बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। पाकिस्तान और भारत आज को के अमन का ज़माना, जहाँ पे कि सवाए एलओसी और वर्किंग बाउंड्री के साथ शुमाली इलाकों में भी एक कन्फ्रंटेशनल सिचुएशन मौजूद है, जहाँ हमेशा से दोनों फ़ौज एक दूसरे के आमने सामने होती हैं। उसके अलावा बाकी आप कह लीजिए कि कोई जंग का माहौल नहीं है, अमन है। और जो पुलवामा के वाक़े के बाद जो एक मुख्तसर सी जंग हुई जिसमें कि भारत को हज़ीमत उठानी पड़ी, उस वाक़े के बाद फिर काफ़ी हद तक अमन रहा। और इसी दौरान फिर आपने देखा कि चाइना के साथ भारत की एक सरहदों के ऊपर इनके क्लैशेस हुए, और उसके बाद चाइना ने इनकी काफ़ी सारी ज़मीन पे कब्ज़ा किया जो चाइना कहता है कि हमारी है और चाइना की होगी। चाइनीज़ इतने बेअसूले नहीं हैं जितने कि ये भारतीय हैं। तो भारसूरत भारत का क्लेम था वो उन्होंने ले लिया। लेकिन आप देखिए कि उधर तो कोई ऐसी हरकत नहीं है। वहाँ पे एक जमूद है, भारत अमन की भीख मांगता है, वहाँ उनको बार बार कहता है कि जंग मसले का हल नहीं, मुज़ाकरात करें। 13 राउंड हो चुके हैं, 17 महीने गुजर चुके हैं और भारत अब खामोश बैठा है, अगले राउंड का इंतज़ार कर रहा है। लेकिन पाकिस्तान जिसके साथ अभी इस वक्त तनाज़ा तो मौजूद है, कश्मीर का तनाज़ा मौजूद है, लेकिन जंग की हालत नहीं है। पाकिस्तान जानता है कि कश्मीर के ऊपर भारत ने गैर कानूनी नाजायज़ कब्जा किया हुआ है और पाकिस्तान उसको छुड़ाना चाहता है। लेकिन पाकिस्तान ने भारत के किसी भी इलाके पे कब्जा नहीं किया हुआ कि भारत के लिए वो परेशानी या बेचैनी का बायस हो। फिर भारत पाकिस्तान के खिलाफ जारहाना इक़दामात क्यों करता है, जहारियत क्यों करता है? मेरी मुराद आज की उस खबर से है जिसमें कि ये कहा गया कि भारतीय आबदोज ने पाकिस्तान की समंदरी हदूद के अंदर, पाकिस्तान के पानियों के अंदर दाखिल होने की कोशिश की। पाक बहरिया ने अपनी मुसलसल चौकसी यानी पूरी तरह चाको चाबंद होने के साथ और पेशा वाराना महारत के साथ इस दफ़ा भी 16 अक्टूबर को, यानी इसी महीने में 16 अक्टूबर को एक बार फिर भारतीय आबदोज को पाकिस्तानी हदूद में या पाकिस्तानी पानियों में दाखिल होने से रोक दिया। जो आबदोजें हैं ये चोरी चकारी से, आप देख लें, दूसरे मुल्कों के पानी के अंदर घुसने की कोशिश करती हैं और बिलअमूम उनके जारहाना मकासद होते हैं, वरना तो आबदोजों का इस्तेमाल बड़ा कम होता है। हम उस पर भी आते हैं कि मकासद क्या हो सकते हैं, लेकिन ये कोई पहली कोशिश नहीं, ये भारत की तरफ से तीसरी कोशिश है। पुलवामा के वाक़े के बाद कुछ अरसे बाद ही पहली कोशिश की गई और गालिबन कहा जाता है कि वो उनकी न्यूक्लियर सबमरीन थी जो उस तरफ आई, वो भी पाकिस्तान नेवी ने डिटेक्ट की। और उसके बाद भी ये पिछले साल से लेके इस वक्त तक नेवी बताती है कि ये 3 दफ़ा भारत हरकत कर चुका है और तीनों दफ़ा उसकी आबदोज जो है उसको डिटेक्ट कर लिया गया, उसको जाहिर कर दिया गया। आबदोज का सामने आ जाना या उसका डिटेक्शन हो जाना, उसका पता लग जाना, उसका मतलब नेवल जबान में या नेवी की इस्तिलाह में यह होता है कि वो आबदोज आपने दर हकीकत तबाह कर दी, मार गिराई। अगर आबदोज छुप के निकल जाती तो निकल जाती, लेकिन अगर आपके नज़र में आ गई है, आपने उसको डिटेक्ट कर लिया, आपके आलात ने उसको पिक कर लिया है, तो फिर उसको आप समझ लीजिए कि मिसाइल मार के उसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा। सो हकीकतन अगर टेक्निकली मैं देखूं तो ये तीनों आबदोजें भारत की तबाह हुई, लेकिन पाकिस्तान ने एक खित्ते के अमन को बरकरार रखने के लिए ये काम नहीं किया कि इनकी आबदोज को तबाह कर दिया जाता। जो मरवजा सिक्योरिटी माहौल इस वक्त है उसमें पाक बहरिया की जानब से पाकिस्तान की समंदरी सरहदों की हिफाजत के लिए बड़ी सख्त निगरानी की जाती है और की जा रही है, क्योंकि हमें भारत के अज़ाइम का पता है। अब हम आते हैं उस तरफ कि यह भारत बार बार कर क्यों रहा है। बात यह है कि भारत पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे जारहाना कदम करता है और पूरी दुनिया में जहां भी पाकिस्तान के मुफादात हों उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है।
یہاں آپ دونوں کے ذریعے یہ کوشش کرتے ہیں کہ کوئی ایسا رستہ، کوئی ایسی کوئی گیپ ڈھونڈا جائے جس میں سے کہ وہ پاکستان کے ساحلوں تک آسانی سے پہنچ سکیں۔ آپ نے دیکھا کہ بلوچستان کا ساحل جو ہے وہ خاصا سینسٹیو ہے اس لحاظ سے کہ ایک تو وہاں پہ گوادر پورٹ بن چکی ہے، اور دوسرا یہ کہ سی پیک وہاں سے اوریجنیٹ ہوتا ہے، اور تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ بھارت بلوچستان میں ایک سیپریٹسٹ موومنٹ کو ہوا دے رہا تھا۔ اس میں چابہار کو اس نے بڑے عرصے سے وہ استعمال کر رہا ہے، چابہار کو استعمال کیا، افغانستان کو بہت عرصہ تک استعمال کیا، اور سی پیک کے مختلف جو کراس سیکشنز ہیں یا مختلف حصے ہیں ان پہ وہ دہشت گردی کرواتا رہا۔ اس میں خاص طور پہ چابہار کے علاقے سے ہم دیکھیں تو گوادر کا علاقہ جو ہے وہ کافی عرصے تک ٹارگٹ بنتا رہا۔ اب پاکستان کی ایران کے ساتھ ایک انڈرسٹینڈنگ بڑھ رہی ہے، امید ہے کہ چابہار والا مسئلہ کنٹرول ہو جائے گا، اور افغانستان سے ان اینی کیس حکومت کی تبدیلی کے بعد بھارت کے لیے یہ خاصا مشکل ہو گیا ہے کہ وہ وہاں سے پاکستان کے خلاف دہشت گردی کرائے، وہ کہ کرا سکتا ہے کچھ نہ کچھ، کیونکہ جو 20 سال وہاں پہ رہے ہیں بھارتی بھی اور امریکی بھی، ان کے ٹینٹیکلز وہاں موجود ہیں، ان کی پراکسیز وہاں موجود ہیں، اور ان کے ذریعے کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے، لیکن وہ سہولت، وہ فیسلٹی نہیں رہی جو قندھار میں یا کابل میں ان کے ایمبیسیز اور قونصل خانے ہونے کی وجہ سے ان کو کھلی چھٹی تھی، اور این ڈی ایس ان کے نوکروں کی طرح ان کا کام کرتی تھی، ان کے ایجنٹ تھے این ڈی ایس میں۔ نتیجہ یہ کہ پاکستان کے خلاف دہشت گردی خوب کرائی گئی پچھلے 20 سالوں میں۔ اب یہ ہے کہ ساحلوں پہ اگر آپ نے دہشت گرد اتارنے ہیں تو آپ کو ساحلوں تک پہنچنے کا راستہ ملنا چاہیے سیف، اور ہو سکتا ہے کہ یہ انہی کے ذریعے جو آپ دو ہیں ان کے ذریعے ہی کچھ کرنا چاہتے ہوں۔ جنگ کے لیے بھی تیاری ہو سکتی ہے کہ اگر کل کو جنگ ہو تو آپ کو پتا ہو کہ پاکستان کی سمندری حدود میں کون سے علاقے ہیں جو پوری طرح دفاع نہیں جن کا کیا گیا، یا کیا پاکستان اپنے دفاع کے لیے پوری طرح مستعد ہے، تیار ہے۔ اگر تیار نہیں تو وہ رستے آپ کو کل کام آ سکتے ہیں جب آپ کوئی کھلی جنگ ہو دونوں ملکوں کے درمیان۔ بہرصورت دونوں تینوں صورتوں میں یہ ایک قابل مذمت کوشش تھی جو بھارت کرتا رہا۔ قابل مذمت تو چھوڑ دیجئے، قابل نفرت تھی، اور اس کا ہونا کیا چاہیے اب یہ بھی آگے ہم بات کر لیتے ہیں۔ بات یہ کہ یہ ایک جارحانہ قدم ہے کہ آپ زبردستی پاکستان کی سمندری حدود کے اندر آنا چاہتے ہیں، ہماری سوورینٹی کو وائلیٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اس کا جواب آپ کو ہونا چاہیے۔ پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان کو اقوام متحدہ کو واضح طور پہ بتانا چاہیے کہ یہ کتنی دفعہ یہ واقعہ یہ ہو چکا ہے، بھارت کیا کر رہا ہے، اور واضح اس کے نتائج بھی اقوام متحدہ کو لکھ کے بھیجنے چاہیے کہ یہ ایک ایسا جارحانہ قدم ہے جس کا اگر ہم نے جواب دیا تو وہ کافی سخت ہوگا، اور اگر ایک سبمرین کا تباہ ہونا کوئی معمولی بات نہیں، وہ کر دی جائے گی۔ پاکستان اپنے جواب کے بارے میں بھارت کو بھی مطلع کر دے اور اقوام متحدہ کو بھی مطلع کر دے، تاکہ اگر اقوام متحدہ یا اقوام متحدہ کے 5 پرماننٹ رکن جو ہیں اگر وہ کوئی اپنا اثر رسوخ استعمال کرنا چاہتے ہیں بھارت پہ تو کر لیں۔ کل اگر ہم نے کوئی ان کی تباہی کر دی تو پھر اس وقت دنیا یہ نہ چیخے کہ یہ کیوں کیا گیا، لیکن یہ ذہن میں رکھیے کہ پاکستان نہ صرف اس کی اہلیت رکھتا ہے بلکہ اتنی ہمت اور جرت بھی رکھتا ہے کہ اگر ضرورت پڑی تو وہ یہ کر کے دکھائے گا۔ ہم نے پہلے پلوامہ کے وقت میں بھارت کے وہ ٹارگٹ انگیج کر کے بھارت کو بتا دیا کہ ہم موجود ہیں، اگر ہم چاہتے تو آپ کے ان ٹارگٹس کو تباہ کر سکتے تھے، اس میں آپ کے چیف آف آرمی اسٹاف بھی لپیٹ دیے جاتے، لیکن ہم نے یہ نہیں کیا صرف اس وجہ سے کہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ اگر آپ کھلی جارحیت کریں گے تو اس کا انجام آپ کے لیے بھی بہت برا ہو سکتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔